अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं सैयद यासिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर अडयाला जेल में मुलाकातों पर मुकम्मल पाबंदी आयद। ये पाबंदी क्यों आयद की गई, ये सारी डिटेल होगी इसी व्लॉग में। इसके अलावा हम बात करेंगे सेहत कार्ड के हवाले से कि बिल आखिर तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपना वादा वफा कर दिया और आज यकम रमजान मुबारक को तहरीक इंसाफ ने केपीके में सेहत कार्ड बहाल कर दिया है। आखिर में हम बात करेंगे मोहसिन नकवी साहब की, जो इससे पहले वजीर आला पंजाब रहे और अब उनको वजीर दाखिला बना दिया गया है। आखिर मोहसिन नकवी साहब के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी है कि उन पर इतनी नवाजिशात और इतनी मेहरबानियां की जा रही हैं, ये सारी डिटेल भी होगी इसी व्लॉग में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तहरीक इंसाफ की कि तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन इमरान खान हैं अडयाला जेल में, उन पर आज से मुलाकातों पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। और ये सब कुछ उस वक्त हुआ जब उमर अयूब साहब जो तहरीक इंसाफ के वजीर आजम के कैंडिडेट थे कौमी असम्बली में और आजकल अपोजिशन लीडर हैं, तो आज उनके साथ एक तहरीक इंसाफ का वफ्द जब अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए गया, हालांकि उनके पास तमाम जो है वो अदालती ऑर्डर मौजूद थे, तमाम एमएनएस के पास से, उमर अयूब साहब के पास, लेकिन उनको इमरान खान से मुलाकात करने से रोक दिया गया है। उसके बाद उमर अयूब साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने जनाब खूब धमकियां तड़ियां लगाई वफाकी हुकूमत को भी, पंजाब हुकूमत को भी। लेकिन एक्चुअली ये सारा स्टेज क्यों आया और क्यों इस वक्त जो है वो पंजाब हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी आयद करनी पड़ी? आखिर इसके मुहर्रिकात क्या हैं और इसके पीछे वजह क्या है? मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी बताया था कि एक हुकूमत की टीम थी जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से और जो तहरीक इंसाफ के सरकर्दा रहनुमा हैं उनसे पसे पर्दा मुलाकात कर रही थी। तो कुछ ऐसे नुकात थे कि जिन नुकात पर दोनों जानिब से जो है वो नुक्ते पर दोनों जानिब से दोनों मुत्तफिक हो गए थे। लेकिन जब तहरीक इंसाफ ने इतवार वाले दिन एहतजाज किया धांधली के खिलाफ, तो वहां से हालात खराब होना शुरू हुए और पंजाब हुकूमत ने वही पकड़ धकड़ की, वही पर्चे किए, वही एफआईआरें की, वही दहशतगर्दी की दफात लगाई। जब ये सारी सूरत हाल इमरान खान तक पहुंची, उनको आगाह किया गया, तो इमरान खान साहब ने बड़ा सख्त मौकफ अपनाया और उन्होंने अपनी टीम को यह पैगाम भिजवाया कि अब आपने किसी भी सूरत में जो है वो इस हुकूमत से मुफाहमत नहीं करनी, बल्कि आपने एहतजाज करना है और आपने एहतजाज हर जगह करना है, सड़कों पे करना है, पार्लियामेंट में करना है। तो इमरान खान साहब काफी अग्रेसिव हुए और काफी उन्होंने इस बात पे गुस्से का इजहार किया। जब इमरान खान साहब अग्रेसिव हुए तो उसके बाद हुकूमत के होश ठिकाने आए कि अगर हम इस तरह इमरान खान साहब से मुलाकातें जो है वो करते रहेंगे, तहरीक इंसाफ के रहनुमा और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को इमरान खान अपना पैगाम बाहर मीडिया तक पहुंचाते रहेंगे, उनके वर्कर तक पहुंचाते रहेंगे, तो ये जो एहतजाज का सिलसिला ये किसी भी सूरत रुकने वाला नहीं है। लिहाजा बेहतर यही है कि इमरान खान साहब से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी जाए। तो बिलाखिर जनाब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि 14 दिन के लिए इमरान खान पर हर किस्म की मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी है। ना इमरान खान साहब से उनकी फैमिली मुलाकात कर सकती है, ना पार्टी रहनुमा मुलाकात कर सकते हैं, ना उनके रिश्तेदार मुलाकात कर सकते हैं और ना ही उनके वकला इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकते हैं। और अब जो इशू बनाया है हुकूमत ने, वो जनाब सिक्योरिटी थ्रेट बनाया है कि इस वक्त जनाब अडयाला जेल को सिक्योरिटी थ्रेट है और कुछ दिन पहले भी जो है वो कुछ दहशतगर्द पकड़े गए जिनसे अडयाला जेल के नक्शे थे, उनके पास बम बारूद थे, उनके पास खुदकश जैकेटें थी और वो अडयाला जेल पर हमला करना चाह रहे थे। क्योंकि अडयाला जेल इंतहाई हसास है, वहां पर एक साबिक वजीर आजम भी हैं, उसके बाद साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही साहब भी हैं, उसके अलावा और जो है वो बहुत बड़ी शख्सियत अडयाला जेल में हैं। लिहाजा अडयाला जेल में सिक्योरिटी थ्रेट है जिसकी वजह से जो है वो लोगों को इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो इसके हमें कुछ और पहलू भी नजर आते हैं। 2 दिन पहले जो मरियम नवाज साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि जी अगर तहरीक इंसाफ एहतजाज करेगी तो उनको एहतजाज किसी भी सूरत नहीं करने दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ हमेशा से नेगेटिव एहतजाज करती है, ये कोई जमहूरी एहतजाज नहीं है, ये मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को खराब करते हैं, जिसकी वजह से अगर दोबारा ऐसा एहतजाज हुआ तो कानून हरकत में आएगा। तो मरियम नवाज साहबा
وفا کا جو رویہ ہے وہ شروع سے ہی آپ کو پتا ہے بہت اگریسو ہے تحریک انصاف کے خلاف، چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف. اور جب مریم نواز صاحبہ نے دیکھا کہ اب دوبارہ پھر سے احتجاج شروع ہو رہا ہے اور عمران خان صاحب کے فالوورز نکل رہے ہیں روڈوں پہ احتجاج کر رہے ہیں، تو مریم نواز صاحب کے پاس یہی وہ چارہ تھا کہ انہوں نے جناب عمران خان سے ملاقاتوں پہ پابندی عائد کر دی اور تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کے گھروں پہ باقاعدہ چھاپے مارنے شروع ہو گئے ہیں. تو یہ بات تو ہمیں پہلے سے پتا تھی کہ جو مریم نواز صاحبہ نے جب وزیر اعلیٰ بننا ہے تو انہوں نے کیا کرنا ہے. چونکہ مریم نواز صاحبہ جمہوریت پر یقین نہیں رکھتی، وہ ان کے اندر ایک ہی چیز ہے کہ سختی. وہ چاہتی ہیں کہ کوئی میرے خلاف بات نہ کرے، کوئی ہم پہ تنقید نہ کرے، بلکہ سب جی حضور کرنے والے ہوں. جیسے اس وقت پنجاب میں پولیس ہے یا دوسرے ادارے جو ہیں، جس طرح مریم نواز صاحبہ کی جی حضوری میں لگے ہوئی ہے، تو مریم نواز صاحبہ سب سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ ان کو جی حضور کہا جائے، ان کے خلاف کوئی بات نہ کی جائے. تو ظاہر سی بات ہے جب تحریک انصاف کے لوگ اس حکومت پہ تنقید کرتے ہیں، دھاندلی پہ تنقید کرتے ہیں اور مریم نواز صاحبہ کو یہ کہتے ہیں کہ جی آپ فارم 47 کی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہیں، آپ دھاندلی سے وزیر اعلیٰ بنی ہیں، تو یہ ساری باتیں مریم نواز صاحبہ کو اچھی نہیں لگتی. تو بالآخر مریم نواز صاحبہ نے یہی پلان بنایا کہ جناب عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی جائے. لیکن کیا عمران خان سے ملاقاتوں پہ پابندی لگانے کے بعد مسئلے حل ہو جائیں گے؟ کیا لوگ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ کیا لوگ احتجاج نہیں کریں گے؟ کیا حکومت جو ہے ان لوگوں کو ریلیف دے گی جن کے پاس اس وقت 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، جو اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، جو اس وقت افطاری کے لیے 1 وقت کا کھانا نہیں خرید سکتے؟ تو یہ سارے سوال جو ہیں یہ مریم نواز کو ذہن میں رکھنے چاہیے. اس وقت اس ملک کا جو مسئلہ ہے وہ عمران خان نہیں ہے یا تحریک انصاف کا احتجاج نہیں ہے، بلکہ اس وقت جو ملک کا مسئلہ ہے وہ ایک غریب ہے. اس وقت ملک کا جو مسئلہ ہے وہ اس ملک کی معاشی جو حالت ہے وہ ہے. تو یقینی طور پر مریم نواز صاحبہ کو جو ہے وہ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ احتجاج جو ہوتا ہے یہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے اور اس سے ہی ادارے اور ملک مضبوط ہوتا ہے. جب آپ پہ کوئی تنقید نہیں کرے گا، آپ کی خامیاں، آپ کی جو کمیاں ہیں وہ کوئی ہائی لائٹس نہیں کرے گا، آپ میڈیا کو بھی اپنا مرید کر لیں گے، تو میرے خیال میں پھر بہتری نہیں آ سکتی. تو بہرحال جی عمران خان صاحب پھر جو ہے وہ انڈر آبزرویشن ہے اور ان پر پھر دوبارہ سختی کر دی گئی ہے، تحریک انصاف کے رہنماؤں پہ بھی سختی کر دی گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ مریم نواز جو انتقام کی سیاست پہ یقین رکھتی ہیں اور اس وقت انتقام کی سیاست میں اندھی ہو چکی ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جو اسمبلی کے فلور پہ احتجاج کرتے ہیں، جو روڈوں پہ احتجاج کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کیا کرتی ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا. دوسری طرف آج رمضان المبارک کا پہلا دن ہے اور بارہا آپ کو یہ بات بتائی جاتی رہی میڈیا کے توسط سے بھی، اور میں نے اپنے 2-3 ویلاگز میں بھی اس بات کا ذکر کیا کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے اس بات کا اعلان کر رکھا ہے کہ خیبر پختونخوا میں 1 رمضان المبارک سے صحت کارڈ بحال کر دیا جائے گا. تو بالآخر جناب آج 1 رمضان المبارک ہے اور علی امین گنڈاپور صاحب نے اپنا وعدہ وفا کر دیا. اور اب جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو جو وزیر خزانہ ہیں KPK کے، انہوں نے جناب باقاعدہ طور پر اپنی پریس کانفرنس میں اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ آج سے خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ مکمل طور پہ بحال کر دیا گیا ہے. یعنی جس طرح ہر غریب آدمی، ہر فرد 10 لاکھ روپے تک کسی بھی اسپتال میں جا کے فری علاج کروا سکتا تھا، اور آج سے پھر دوبارہ وہ علاج KPK کے تمام اسپتالوں میں بحال کر دیا گیا ہے. یعنی آپ کے پاس 10 لاکھ کا صحت کارڈ موجود ہے، آپ کسی بھی اسپتال میں جائیں اور اپنا علاج باعزت طریقے کے ساتھ کسی بھی اسپتال سے کروا سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے علی امین گنڈاپور صاحب کو، چونکہ جب یہ حکومت آئی تھی نگران حکومت تو اس میں یہ ساری چیزیں ختم کر دی گئی تھیں، اور میرے خیال میں یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے تحریک انصاف کی عوام کو، چونکہ ان لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ جن کے گھروں میں مریض ہوتے ہیں، جو بیمار ہوتے ہیں اور جو اس مشکل سے گزر رہے ہوتے ہیں، میڈیا پہ آپ کے تنقید کرنا، اس صحت کارڈ سے نقطے نکالنا، نیگیٹو چیزیں نکالنا، یہ میرے خیال میں بڑا احسان ہے. لیکن کاش تنقید کرنے والے ان لوگوں سے جا کے پوچھیں کہ جنہوں نے اس صحت کارڈ سے علاج کروایا ہے یا جن کے گھروں میں مریض پڑے ہیں اور وہ اس صحت کارڈ سے علاج کرواتے ہیں، تو میرے خیال میں ان کو بہت بہتر جو ہے وہ جواب مل جائے گا. تو خدا کے لیے جو لوگ میڈیا پہ بیٹھ کے اس وقت اس صحت کارڈ کے حوالے سے تنقید کر رہے ہیں وہ اتنا سوچیں کہ کیا گزرتی ہے ان لوگوں پہ کہ جن کے گھروں میں مریض ہوتا ہے، جن کے گھروں میں 2 وقت کی روٹی نہیں ہوتی اور کھانے کو کچھ نہیں ہوتا، تو وہ کسی مریض کا علاج کیسے کروائیں. بہرحال ویل ڈن علی امین گنڈاپور صاحب کہ آپ نے اپنا وعدہ پورا کیا، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں KPK کی عوام کو کہ ان کی سنی گئی اور یہ ایک بہت بڑا تحفہ ان کو دے دیا گیا ہے. آخر میں بات کر لیتے ہیں محسن نقوی صاحب کی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ وہی محسن نقوی صاحب ہیں کہ جو وزیر اعلیٰ
पंजाब लगा दिए गए थे, निगरान वजीर आला पंजाब थे, और इनका काम यह था कि इन्होंने अमन और अमान की सूरत हाल को बेहतर रखना था और साफ शफाफ इलेक्शन करवाने थे पंजाब में। फिर जो पंजाब में हुआ और जितने साफ शफाफ इलेक्शन करवाए और जो अमन और अमान की सूरत हाल मोहसिन नकवी साहब ने पंजाब में रखी, वो मेरे ख्याल में किसी से ढकी छुपी नहीं है। वो तमाम काम मोहसिन नकवी साहब ने किए जो मुस्लिम लीग नून उनसे करवाना चाहती थी या जो मुस्लिम लीग नून चाहती थी। लोगों के घरों को तोड़ा गया, लोगों के घरों पे छापे मारे गए, लोगों को जबरदस्ती तरीके इंसाफ से तोड़कर नून लीग में शामिल करवाया गया, इसके अलावा उनसे जबरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई। ये सब कुछ अगर हो रहा था तो ये मोहसिन नकवी साहब की इमाम पे हो रहा था। और मोहसिन नकवी साहब पंजाब में मुकम्मल तौर पर नून लीग की एक भी टीम बने हुए थे। यही बात है कि उन्होंने नून लीग की मुकम्मल फरमाबरदारी की, जिसके जवाब में उन्हें पहले जो है वो पीसीबी का चेयरमैन मुकर्रर किया गया था। वो जनाब उन्होंने अभी हलफ उठाया नहीं था, ओहदा संभाला नहीं था कि किस्मत की देवी उन पे मेहरबान हुई और उन्हें जनाब वजीर खारजा का कलमदान सौंप दिया गया है। और यूं जो है वो मोहसिन नकवी साहब अब मुल्क पाकिस्तान के वजीर खारजा बन गए, वजीर दाखिला बन गए हैं, सॉरी वजीर दाखिला बन गए हैं। तो अब देखना यह है और पूछना यह है मोहसिन नकवी साहब से कि आखिर आपके पास ऐसी कौन सी गदर सिंगी है कि जिसकी बिना पे इतने ज्यादा बड़े बड़े ओहदों की आप पर नवाजिशात हो रही हैं। क्या मुस्लिम लीग नून के पास और कोई सरकर्दारा नुमा नहीं था कि जिसको जो है वो वजीर दाखिला लगाया जाता? क्या कोई और ऐसा लीडर नहीं था कि जो वजीर दाखिला का कलमदान जिसको सौंपा जाता? लेकिन चूंकि उन्होंने फरमानबरदारी की है, उन्होंने हर हुक्म की तामील की है, उनके पास बहुत बड़े बड़े राज मौजूद हैं, लिहाजा छोटे मोटे ओहदे से मेरे ख्याल में मोहसिन नकवी साहब का काम नहीं चलना था। लिहाजा उनको एक बड़े ओहदे से नवाजा गया और ये जो है मैसेज दिया गया कि अगर आप लोग भी फरमाबरदार रहेंगे, आप भी बात मानेंगे, तो आपको भी बड़े बड़े ओहदों से नवाजा जाएगा। तो ये है जनाब पाकिस्तान की बदकिस्मती कि आप जब गैर कानूनी काम करेंगे, जब आप फरमाबरदारी करेंगे, आप वायलेशन करेंगे रूल की, आप लोगों के खिलाफ FIR काटेंगे, तो फिर आपको बड़े से बड़े ओहदों से नवाजा जाएगा। ये है पाकिस्तान और ये है पाकिस्तान की इस वक्त हकीकत। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान पे रहम करे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इसी दुआ के साथ के खुश रहें। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।